अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हमजा रशीद, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। हमारे साथ मौजूद हैं सियासी तज्ज़िया कार इशफाक अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम अब्बास साहब। वालेकुम सलाम। अब्बास साहब, बिलावल भुट्टो और आसफ अली ज़रदारी साहब के बयानात में तज़ाद क्यों है? बेटा कहता है कि 9वें रोज़ में इलेक्शन होने चाहिए और बाप का कहना है कि इलेक्शन हल्का बंदियों के बाद होना चाहिए, ऐसा क्यों है? लेकिन ना ये जड़ी बड़ी मजाक खेज बात है कि ये एक तो पार्टियों में तो चलो तजाद होता ही है कि एक पार्टी कुछ कहती है, दूसरी पार्टी कुछ कहती है, ये तो चलो एक फितरतन बात है। हर पार्टी का अपना मौक़िफ़ है, अपना मंशूर है। लेकिन ये पहली बार मैंने देखा है कि बाप और बेटे में इख्तिलाफ अब सामने आया है। 1-2 रोज़ की बात है। अभी बिलावल भुट्टो जो है वो कहते हैं कि 90 रोज़ में जी इलेक्शन होने चाहिए, और दूसरे दिन उसी दिन शाम को बयान आ जाता है ज़रदारी साहब का कि जी वो हल्का बंदियों, हमें कोई इतराज़ नहीं है, इलेक्शन कमीशन और उनके साथियों पे हमें एतमाद है और वो हल्का बंदियाँ मुकम्मल करके इलेक्शन कराएं, हमें कोई इतराज़ नहीं। अब इस पे तबसरे हो रहे हैं, बातें हो रही हैं, तजज़िये हो रहे हैं कि अचानक ये क्या हो गया कि बाप कुछ कह रहा है, बेटा कुछ कह रहा है और उस पर कुछ अपने अपने तजज़ियेकार हैं। लेकिन मेरा जो एक नाकस अकल ये काम कर रही है कि पहले तो वो इस पर बाज़िद थे ज़रदारी साहब समेत पूरी पीपल्स पार्टी के जी इलेक्शन 90 रोज़ में हो, क्योंकि 90 रोज़ के अंदर होंगे तो पीपल्स पार्टी को फ़ायदा होगा। वो फ़ायदा ये होगा कि जल्दी इलेक्शन होंगे, नवाज शरीफ का आना मुश्किल हो जाएगा पाकिस्तान, अगर वो आएंगे भी तो वो धर लिए जाएंगे या जेलों में होंगे, तो इतने में हम इलेक्शन हो जाएं और हम उसमें जीत सकते हैं। अच्छा, वो क्योंकि मुस्लिम लीग नून के पास कोई ऐसा लीडर नहीं है जिसको देखकर वोट वो वसूल करे या हासिल करे, तो पीपल्स पार्टी ये मनसूबा बंदी उसकी थी या इसकी सोच थी ना। तो लेकिन ज़रदारी साहब ने अचानक ये बात कहा है कि क्यों की, अचानक इसलिए नहीं की कि ज़रदारी साहब ने दिल पर हाथ रख के और ऊपर से जो बड़ों का आर्डर आया है, जो ऊपर से जो आता है आर्डर और उसी पर फिर उनको चलना पड़ता है, ये ऊपर से काम शुरू हुआ है। तो ज़रदारी साहब ने ये बयान दिया कि हल्का बंदियों के बाद, क्योंकि ज़रदारी साहब के कहने पर ही बिलावल भुट्टो साहब ये बात कर रहे थे ना। बिलावल भुट्टो अपनी तरफ से नहीं करते, उनके उस्ताद तो उनके वालिद साहब है ना सियासत के, तो उन्होंने वही सियासत में लाए हैं और वही सब कुछ उनको बता रहे हैं। तो अचानक ये हो गया। तो ये पीछे से जो हुक्म आया है उसके बाद ज़रदारी साहब का रवैया और यू टर्न लिया उन्होंने, और वो इसलिए कि वहाँ पीपल्स पार्टी के सिंध में एक बड़ा ऑपरेशन शुरू होने जा रहा है और उसमें हो सकता है कि बहुत बड़ी बड़ी मछलियाँ जो है वो उस शिकंजे में आ जाएं, और उस वजह से जो है ना ज़रदारी साहब ने थोड़ा नरम रवैया इख्तियार कर लिया और उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट की एक बात को जो है ना वो मानते हुए ये बात कर दी है, ये बयान दिया है। वरना पीपल्स पार्टी को जल्दी इलेक्शन सूट करता था, जबकि नून को जो है ना वो इलेक्शन देर से सूट कर रहा है। और जो नई पार्टी बनी है इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है, जहांगीर तरीन और अलीम खान साहब, उनको भी देर से इलेक्शन सूट करता है क्योंकि नई पार्टी है वो अभी तंजीम साजिश कर रही है। इसी तरह जो तहरीके इंसाफ जो पार्लियामेंटेरियन बनी है परवेज खट्टर और महमूद खान की सदारत में KPK में, उनको भी देर से सूट करता है इलेक्शन। और मौलाना फजल रहमान को जब मर्जी करा उनको सूट करता है, वो अब 90 में भी सूट करता है और बाद में उनका कोई मसला नहीं है, उनको कोई फिक्र बात नहीं। लेकिन ये इस वजह से हुआ है कि ज़रदारी साहब ने जो एक वहाँ एक एक्शन शुरू होने जा रहा है, एक अंदिया दिया, बयान दे करके हम आपके साथ। अच्छा, आप क्या कहते हैं कब तक इलेक्शन मुतवक्का हो सकते हैं? ये मैंने देखा पहले भी, आज से 6 महीने पहले इसी हक़ाइक़ प्रोग्राम में ही मैंने आपको बताया था। उस वक्त तो हर बंदा ये कह रहा था जी अक्टूबर सितंबर में इलेक्शन हो जाएंगे, ये तो मैं उस वक्त भी कहा था कि इलेक्शन मुझे होते नजर नहीं आ रहे, इस साल नहीं होंगे, अगले साल होंगे। अभी भी यही कह रहे हैं तो अभी जाहिर है इलेक्शन तो अगले साल ही होंगे। लेकिन मैं आज एक नई आपको बात कह रहा हूँ इस प्रोग्राम में कि मुझे ऐसा लग रहा है कि आगे जो ये कह रहे हैं फरवरी में ना, तो मुझे फरवरी में भी होते नजर नहीं आते, फरवरी में, क्योंकि जो हालात हैं और जो आ रहे हैं हालात, मुनासिब हालात हैं, जो एक्शन किए जा रहे हैं, जो इक़दाम उठाए जा रहे हैं, जो उससे ये पता चलता है
کہ الیکشن جو ہے فروری میں بھی ہونا ناممکن میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، لیکن جو حالات و واقعات نظر آ رہے ہیں صاحب سوشل میڈیا کے اوپر ایک خبر گردش کر رہی ہے کہ جو سابقہ وفاقی وزیر ہیں اور بھی پارٹی کی رہنما ہے شازیہ مری، ان کے گھر سے 97 ارب اور بہت سا سونا برآمد ہوا ہے، اس میں کتنی سچائی ہے؟ لیکن یہ سوشل میڈیا کے جو ہے نا 80-90% جو خبریں ہوتی ہیں نا وہ فیک ہوتی ہیں، وہ صرف لوگوں کے ذہن خراب کرنے پروپیگنڈے کے لیے ہوتی ہیں، اور یہ زیادہ پھیلایا پی ٹی آئی نے۔ یہ جو سوشل میڈیا کا غلط استعمال ہے، جتنا پی ٹی آئی کے ورکر اور فالوور کرتے ہیں اتنا کوئی کسی پارٹی کا کوئی کہا نہیں کرتا جتنا انہوں نے پیچھے پڑی بھائی جس کی بھی پڑی نا، یہ پڑھنے والی بات نہیں ہے، بات یہ پھیلانا، جعلی خبریں پھیلانا، کسی کے بارے میں پھیلائیں، چاہے نون ہو، پی پی ہو یا کوئی بھی ہو، لیکن یہ انہوں نے شروعات کی ہوئی ہے، تو یہ سب غلط ہے۔ مری شازیہ مری کی جو ایک یہ سٹوری چلی ہے، اس پہ شازیہ مری نے ایکشن لیا، انہوں نے ایف آئی اے کو دیا یہ کیس کہ بھئی یہ مجھے بدنام کرنے کی کوشش، یہ دیکھیں اس میں جو پتہ چلا ارمیت سنگھ ہے ایک، انہوں نے یہ ٹویٹ کیا تھا کہ بھئی اس طرح یہ وہاں سے وہ خبر اٹھی، اور وہ پھر خبر ایسے سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی، اور اس کے بعد سے شازیہ مری کو فونیں آ رہی ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں ان کے رشتہ دار ہیں، ان کی بیٹیاں ہیں، بیٹے ہیں، ان کے سارے پکچر تو کھینچنا کوئی بڑی بات تو نہیں ہے نا، پکچریں کہاں ہر جگہ سے مل جاتی ہیں۔ تو وہ اس کے بعد انہوں نے پھر ایف آئی اے کو دیا، انہوں نے پکڑا، وہ ارمیت سنگھ ہیں جو، انہوں نے پھر اسی ٹویٹر پہ آ کے انہوں نے معافی مانگی ہے، وہ ٹویٹ کا بھی چلا ہے، وہ بھی شازیہ مری نے اپنے ٹویٹر پہ وہ پوسٹ کی ہے کہ بھئی یہ ارمیت سنگھ نے یہ کام کیا تھا، انہوں نے معافی بھی مانگی کہ میرے سے یہ کام، ابھی انہوں نے معافی تو مانگ لی، سب کچھ کر لیا، لیکن وہ جو ایک چل پڑا ہے نا سوشل میڈیا پہ وائرل ہو گئی ہے، اس کو کون روکے گا؟ تو یہ کام کرنا ہی نہیں چاہیے کسی حوالے سے، کسی کے خلاف دیکھیں اس کو 10 دفعہ دیکھیں کہ یہ خبر سچ ہے غلط ہے، دیکھیں نا اگر یہ اس کی شازیہ مری کے اتنا سونا اتنا پیسہ برآمد ہوا ہے تو شازیہ مری گھر کیا کر رہی ہے بھائی؟ وہ گرفتار کیوں نہیں ہوئی؟ اگر یہ بات ہے نا، لوگ اپنی عقل سے بھی تو تھوڑی سی کام لے لینا کہ اگر جو جس کے گھر سے برآمد ہوگا تو وہ اس کو چھوڑ دیں گے، یعنی وہاں پیرا لگ جائے گا، وہ گھر سیل ہو جائے گا، شازیہ مری کو پکڑیں گے، نہیں پکڑی تو چھاپے ماریں گے، ٹی وی پہ آ جائے گا، کچھ بھی نہیں ہے، صرف سوشل میڈیا پہ لگ کے لوگوں نے اس کو مطلب سچی خبر، پھر اس کے اگینسٹ کیا کیا انہوں نے، پی پی والوں نے یا نون والوں نے، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ان کی خبریں لگانی شروع کر دی، کس کی؟ پی ٹی آئی والوں کی۔ وہ جو عمران خان کے جو فرنٹ مین ہے اس کے گھر سے سونا برآمد ہو گیا، اس کا نیب کا چھاپا، اس کے بعد بزدار کے گھر میں چھاپا، وہی جو فوٹو ہیں وہ بزدار کے ساتھ لگا کے فوٹو لگا کے انہوں نے ٹویٹر پہ اور واٹس ایپ گروپوں پہ لگا دیا، تو یہ ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور یہ بچنا چاہیے۔ اس پہ کنٹرول کون کرے گا؟ سوشل میڈیا پہ یہ فیکس نہیں، لیکن اس پہ کوئی کنٹرول نہیں کر سکتا، اس پہ خود ہر بندے کو خود احساس ہونا چاہیے، ہم بحیثیت مسلمان ہیں نا، ہم کوئی وہ نہیں ہے غیر مذہب، ہم مسلمان ہیں، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی حدیث ہے کہ بھائی جو اگر خبر آپ دیکھو یا سنو تو اس کی پہلے تصدیق کر لو، اور تصدیق کر کے پھر آگے پھیلاؤ۔ ہم بغیر تصدیق کے پھیلاتے ہیں، انہوں نے کہا یہ تصدیق کیے بغیر پھیلانا یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے، تو وہ جھوٹا تصور ہوتا ہے آدمی۔ تو ہمارے نبی نے جب یہ کام کہا ہے یا حدیث ہے ان کی، ان کو تو ہمیں عمل کرنا چاہیے، ہمیں خود احساس ہونا چاہیے کہ بھئی ایک چھوٹی سی خبر سے اس کے خاندان میں اس بندے کے کردار پر کتنا بڑا شک ہوگا، کتنی بڑی وہ عزیمت اٹھانی پڑے گی، اس کو کس کس کو وہ بتاتا رہے گا، نہیں جی یہ کام نہیں ہوا، کس کس کو بولتا رہے گا۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ اچھی بات نہیں ہمارے لیے، ہم مسلمان ہونے کے ناطے یہ کام نہیں کرنا چاہیے، ہمیں روکنا چاہیے، صحیح خبر ہے اس کو آگے دینا چاہیے، لیکن غلط خبر کو روک لینا چاہیے، اس پر کمنٹس کرنے چاہیے بھائی یہ غلط خبر ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں، بس دیکھے بغیر اٹھایا وہاں سے اس کو شیئر کر دیا، یہ نہیں پتا کہ یہ خبر غلط ہے، سچ ہے، کیا نہیں ہے۔ 90% میں نے دیکھا ہے کہ 90% لوگ یہی کام کرتے ہیں، بغیر تصدیق کیے، بغیر دیکھے سمجھے، اپنی عقل استعمال کیے بغیر آگے چلا دیتے ہیں خبر، اور وہ کسی کی بدنامی کا باعث بنتی ہے، تو یہ ہمارے لیے شرمندگی کا مقام ہے۔ شکریہ عباس صاحب، ناظرین یہ تھا اشفاق عباس سے آج ان کا تجزیہ آپ نے سنا، اس کے ساتھ اجازت دیجیے، ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔